बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको मलिक मोहम्मद ज़मान उतरा का सलाम पहुँचे। उतरा वाइब के चैनल से आज हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज एक नए प्रोग्राम के साथ उतरा भाई हाजिर है। आज की बाबरकत और आज शब बारात का स्पेशल प्रोग्राम लेकर हम आए हैं। तो आज इसका इफ्तिताह करेंगे नात शरीफ से। नात शरीफ के लिए मैं दावत देना चाहूँगा हाफिज़ मुदस्सिर को कि गवाएं और नात शरीफ। बेसब्री बड़े दिल नो दुआ मंगो सबर आने है। बेसब्री बड़े दिल नो दुआ मंगो सबर आवे। जड़े मुकदी ऐसे कसानो मुख शाला नजर आवे। शबे मेराज रब बोला रुके जिब्रील सिदराते मेरे महबूब नु जाखो। मेरे महबूब नु जाखो ओ बिन पुछया गुजर जावे। बेसब्री बड़ी दिल नो दुआ मंगियो सबर आवे। आज की मुबारक रात शब बारात की रात है, जो 15वीं शाबान मुअज़्ज़म की दरमियानी शब होती है। दोस्तों, जैसे कि हमने कल आपको बताया कि आज इबादत की रात है। ये वो रात है जिस रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगले साल का बजट फरिश्तों के हवाले फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली वो तमाम बजट जिसमें इस साल के अंदर लोगों ने पैदा होना होता है वो भी, और जितने लोगों ने इस साल के अंदर फौत होना है, कितना रिज़्क बढ़ना है, किसका रिज़्क कम होना है, ये सारा कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों के हवाले फरमा देते हैं। इस रात का एजाज़ ये है कि इस रात 300 दरवाज़े खुलते हैं और ऐलान होता है कोई मांगने वाला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता करने वाले हैं। दोस्तों, आज हमने मांगना है अल्लाह से, उसके प्यारे हबीब रहमत आलम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से। इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मबूस फरमाया। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इंसानों का ताल्लुक़ अल्लाह से जोड़ा और फिर ख़ातमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। अल्लाह ने अपने कुरान में फरमाया है, जिसका मफ़हूम ये है कि बेशक इंसान अल्लाह की बेहतरीन तख्लीक है। क्यों तख्लीक बेहतरीन है? तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए वो रात भी बड़ी आला थी, और आज इन सारी उम्मतों से आला उम्मत ये उम्मत है। किस लिए? कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत से। मेरे दोस्तों, आज हमने ये सोचना है कि आज की रात हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है। और क्या मांगना है? जो हमारे दिल की मुराद है। मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक सबसे आला अमल ये है कि वो है दरूद पाक, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र दरूद पाक ही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। जब कायनात नहीं बनी थी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते थे, और जब कायनात ख़त्म हो जाएगी तब भी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दरूद भेजेंगे। आज की मुबारक रात बहुत कुछ मांगने के लिए है। हमने अल्लाह से मांगना है, रो रो के दुआएं मांगनी है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुबारक फरमान है जिसका मफ़हूम है कि अगर तुम्हारे पास एक आयत भी हो तो वो दूसरों तक पहुँचाओ। ये मेरे ज़िम्मे था, एक आयत भी है तो तुम तक पहुँचाना। आप अमल करेंगे उसका अजर मुझे मिलेगा। पता नहीं कोई सजदा कबूल होगा, पता नहीं कोई इबादत कबूल होगी, लेकिन नबूवत वाली मेहनत कि अल्लाह का पैगाम अल्लाह की मखलूक तक पहुँचाना, जो नबूवत की सुन्नत है वो आप तक पहुँचाना, वो फ़र्ज़ है। और उससे फ़ायदा ये होगा कि आप अमल करेंगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका मुझे फ़ायदा होगा। जब तक आप लोग ये सुनते रहेंगे और अमल करते रहेंगे उसका मुझे फ़ायदा होता रहेगा। जैसे कल मैंने अर्ज़ किया था कि साहिब दलाइलुल खैरात एक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, अल्लाह के बहुत बड़े वली थे। वो एक शहर में दाखिल हुए, वहाँ पर उन्होंने वुज़ू करना था, कुएं पर कोई बर्तन नहीं था,
تو وہ کنویں پر حیران کھڑے تھے، ساتھ ایک گھر تھا، اس کی بالائی منزل سے ایک لڑکی نے جھانکا، اس نے پوچھا بابا جی کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ میں نے وضو کرنا ہے، یہاں کوئی ڈول نہیں۔ وہ لڑکی دوسری طرف سے اتر کر آئی اور کنویں کے اندر تھوک ڈالا تو کنویں کے منڈیر تک پانی آ گیا۔ ان بزرگوں نے پوچھا بیٹی یہ مقام تم نے کہاں سے پایا ہے؟ تو اس نے عرض کیا بابا جی میں نے یہ درود حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہوئے پایا ہے۔ تو وہ وضو کر کے جب چلے آگے پہنچے تو انہوں نے فرمایا، ان کے دل میں یہ بات آئی کہ میں نے آج تک وہ کچھ نہیں پایا جو آج اس لڑکی کی وجہ سے پایا ہے۔ اسی لیے وہ گھر پہنچے اور انہوں نے پوری دلائل الخیرات لکھی جو 7 حصوں پر مشتمل ہے اور روزانہ کا ایک درود ہے۔ بھائیو، اس وجہ سے کہ انہوں نے اس لڑکی کا مقام دیکھا کہ کتنا بڑا مقام ہے درود شریف کی برکت سے۔ آئیے سب سے بہتر عمل یہ ہے کہ ہم بھی درود پاک پڑھ لیں، کم از کم کتنا جو سب سے کم ہے وہ 300 دفعہ پڑھنا۔ 300 دفعہ ہم درود شریف پڑھیں، جس کے لیے کثرت سے درود پڑھنا یہ علماء نے لکھا ہے کہ کثرت سے درود پڑھیں گے وہ کم سے کم بھی ہے 300 دفعہ روزانہ پڑھ لیں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جتنی بھی مدح ہو اتنی بھی کم ہے، کیونکہ کسی شاعر نے کہا کہ ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، پڑھتا جو خود خدا ہے صلی علی محمد۔ اور اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں، واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بت ہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں جو ہے مانگنے والا تیرا، دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا، تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا، میں تو مالک ہی کہوں گا اور میرے مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، تیرے قدموں میں جو ہے وہ غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا، خار و بیمار و خطاوار گناہ گار ہوں میں، شافع و رافع و نافع لقب آقا تیرا، اور تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، یا رسول اللہ تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، جس دن اچھے اچھوں کو ملے گا جام چھلکتا تیرا، تیری بارگاہ میں لاتا ہے رضا اس کو شفیق جو میرا غوث سے لاڈلا بیٹا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں جو ہے مانگنے والا تیرا۔ اور ایک اور شاعر کیا کہتے ہیں، کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتا وجود لوح و قلم نہ ہوتا، یہ محفل کن فگا نہ ہوتی اگر وہ امام امم نہ ہوتا، یہ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا۔ اب آپ کے سامنے پروگرام کے آخر میں بھائی محمد عاصم صاحب ہدیہ سلام پیش کریں گے۔ مصطفیٰ جانے رحمت یا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افرو ولایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس کے نانا نبی جس کے بابا علی، جس کے نانا نبی جس کے بابا علی، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ الحمدللہ وحدہ وحدہ الصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر،
اللهم إني أسألك بحق محمد وأن تغفر لي اللهم إني أسألك بحق محمد وأن تغفر لي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمین۔ دوستو آج کا ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے بتانا ہے۔ آج کی عبادت کی رات ہے، ہم بھی تھوڑی سی عبادت کریں گے، آپ بھی کیجئے اور ہمارے لیے دعا فرمائیے۔ وطن کی خوبصورتی کے رنگ اتراو وائب کے سنگ میرا اور آپ کا ہو اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔